अस्सलाम वालेकुम भाइयों और बहनों, आज हम स्टोरी का आगाज़ करेंगे नमक के बराबर मोहब्बत। पुराने वक्तों की बात है। एक वसी सल्तनत का बादशाह था। वो नहायत ही अमीर तरीन होने के साथ बहुत ही खुदगर्ज़ भी था। हर वक्त अपनी तारीफ़ सुनने का बहुत शौकीन था। इसकी 7 बेटियां थीं। एक रोज़ महल में जश्न का समा था, क्योंकि शाही दावत का एहतमाम था। बादशाह ने इस दावत में तरह तरह के पकवान बनाए और शहज़ादियाँ हसीन तरीन मलबूसात ज़ेब तन करके दावत में शरीक हुई। दावत बहुत ही शानदार हुई। आखिर में सारी शहज़ादियाँ बादशाह के साथ बैठी थीं। सारी शहज़ादियाँ खूबरू और ख़ूबसूरत थीं, पर सबसे छोटी शहज़ादी बहुत ही अक्लमंद और समझदार होने के साथ अपने रब पर यकीन रखने वाली थी। बादशाह ने अपनी तारीफ़ सुनने की गर्ज से सारी शहज़ादियों से 2 सवाल किए कि तुम सब किसके नसीब का खाती और पहनती हो और मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो। सब शहज़ादियों ने एक साथ जवाब दिया, हम आपके नसीब का खाते हैं और पहनते हैं, और मोहब्बत में किसी ने चांद सितारे तो किसी ने पहाड़ तो किसी ने ऊंची इमारत से पैमाना बनाकर अपनी अपनी मोहब्बत को बयान किया। बादशाह अपनी बेटियों से अपनी बढ़ाई और शान सुनकर बहुत ही खुश हुआ। अब जवाब देने की बारी सबसे छोटी शहज़ादी की थी। शहज़ादी ने बादशाह को जवाब दिया कि मैं अपने नसीब का खाती हूँ और पहनती हूँ। मैं नमक के बराबर आपसे मोहब्बत करती हूँ। शहज़ादी के इस अक्लमंदाना जवाब को बादशाह सलामत समझने से कासिर रहे और गुस्से से आग बगोला हो गए। उन्होंने फिर बहुत सख्ती से सवालात किए, पर शहज़ादी ने हिम्मत से वही जवाब दिए। बादशाह को ये जवाब बहुत नागवार गुजरे। उसने अपनी बेटी की मोहब्बत को मामूली जाना और इसके जवाब को अपनी तौहीन समझा और बहुत ही गज़ब में आके और सिपाहियों को हुक्म दिया कि शहज़ादी से तमाम ज़ेवरात और कीमती अशिया छीन ली जाए और घने जंगल में छोड़ दिया जाए। शहज़ादी ने अपने वालिद के फ़ैसले पर सर झुका दिया, क्योंकि वो जानती थी कि उसके वालिद असल हकीकत से गाफिल हैं। शहज़ादी तन्हा घने जंगल में थी। इसके पास कुछ न था, लेकिन इसके पास रब कामिल यकीन था। वो जानती थी इसका रब उसे ज़रूर इसके नसीब का अता करेगा। शाम ढल गई। शहज़ादी उदास थी। वालिद और घर वालों की जुदाई में रोने लगी। सुबह हुई। एक बुज़ुर्ग का इस जंगल से गुज़र हुआ। इन बुज़ुर्ग ने नन्ही शहज़ादी से पूछा कि तुम जंगल में क्या कर रही हो। शहज़ादी ने जवाब दिया और सारी किस्सा बताया। वो एक दानिश्वर बुज़ुर्ग थे। शहज़ादी की बात सुनकर उसे तसल्ली देते हुए बोले, बेटी, तुम्हारा खुदा पर यह भरोसा तुम्हें ज़रूर कामयाब करेगा। और फिर इन बुज़ुर्ग ने अपनी झोली में से मुट्ठी भर चने निकाल कर दिए और कहा कि बेटी ये खा लो। शहज़ादी ने चने ले लिए और खाने लगी। चने के छिलके पास ही में डाल दिए। कुछ ही देर में जंगल से कुछ मोर निकल आए और उन छिलकों को खाने लगे और नाचने लगे। नाचते नाचते मोरों के पर गिरते गए। शहज़ादी बहुत ही हुनरमंद थी। इसने सारी परों को जमा करके एक खूबसूरत पंखे की शक्ल बना दिया। वो बुज़ुर्ग रोज़ यूं ही करते। शहज़ादी खूबसूरत पंखे बनाती, बाबा जी उसे शहर में फ़रोख्त करके आते। यूं शहज़ादी का गुज़र बसर होने लगा। एक रोज़ शहज़ादी ने कुछ उगाने की गर्ज से ज़मीन खोदने लगी। वो बहुत ही मेहनत करती थी। ज़मीन खोदते खोदते उसे एक अजीब आवाज़ सुनाई दी, जैसे ज़मीन में कुछ लोहे की चीज़ मौजूद है। शहज़ादी ने मज़ीद खोदा तो उसे ज़मीन में एक बड़ी सी देग नज़र आई। इसने इसका ढक्कन हटाया तो वो हैरान रह गई कि पूरी देग हीरे जवाहरात से भरी हुई है। शहज़ादी बाबा जी का इंतज़ार करने लगी।
بابا جی آئے تو شہزادی نے سارا ماجرا سنایا اور خزانے کی نشاندہی کی۔ بزرگ نے کہا، یہ تمہاری محنت کا اور خدا پر یقین کا انعام ہے۔ شہزادی نے خدا کا شکر ادا کیا اور اس دولت کے صحیح استعمال کے لیے ذہن دوڑانے لگی۔ شہزادی بہت رحم دل تھی۔ اس نے سوچا، یہ دولت خدا نے مجھے دی ہے تو اسے خدا کے بندوں کی مدد اور اسے بندوں کو کھانا کھلانے میں خرچ کروں گی۔ شہزادی کی اچھی سوچ جلد ہی عملی طور پر نظر آنے لگی اور کچھ ہی عرصہ میں شہزادی نے ایک خوبصورت محل تعمیر کر لیا۔ اس محل میں غریبوں اور نداروں کو 3 وقت کا کھانا بغیر پیسوں کے کھلایا جاتا اور مالی طور پر بھی مدد کی جاتی۔ شہزادی کی ثقافت اور دریا دلی کے ڈھنکے بجنے لگے اور ہر کوئی خوبصورت محل کے چرچے کرنے لگا۔ یہ چرچے بادشاہ سلامت کے محل میں بھی ہونے لگے۔ بادشاہ نے جب شہزادی کی سخاوت کے قصے سنے تو بہت ہی متاثر ہوا اور اسے تجسس ہوا کہ اس کی سلطنت میں ایسی شخصیت کہاں سے آئی۔ بادشاہ نے شہزادی سے ملنے کا پیغام بھجوایا تاکہ بذات خود اس سے ملیں اور دیکھیں کہ اس کی شہرت میں کتنی سچائی ہے۔ شہزادی کو بادشاہ کا پیغام ملا تو وہ بہت ہی خوش ہوئی اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ گزرا ہوا زمانہ یاد کرنے لگی کہ کاش ابا حضور آپ سمجھ پاتے۔ میرے جواب، آج میرے پاس خدا کا دیا سب کچھ ہے میرے نصیب کا، کاش آپ میری محبت کو سمجھ پاتے۔ شہزادیوں نے بادشاہ کے لیے عالیشان دعوت کا اہتمام کیا اور قسم قسم کے پکوان بنوائے اور خانسامہ کو حکم دیا کہ کسی بھی کھانے میں نمک نہ ڈالے، اور ایسا ہی کیا گیا۔ شہزادی نے اپنے وزیر سے کہا کہ بادشاہ سے بہت ہی عزت اور اکرام سے پیش آیا جائے، اور جب بادشاہ سلامت میرے بارے میں دریافت کریں تو کہنا کہ وہ آتی ہی ہوں گی۔ ایسا ہی کیا گیا۔ بادشاہ وہاں لوگوں سے بہت متاثر ہوا اور جو باتیں سنی تھی وہ حقیقت تھیں۔ اس وجہ سے شہزادی سے ملنے کا شوق مزید بڑھ گیا۔ بادشاہ نے دسترخواں پر نواں قسم کے کھانے دیکھے تو بہت ہی خوش ہوا۔ بادشاہ نے نوالا لیا تو واپس نکال دیا۔ نمک نہ ہونے کے سبب وہ بدمزہ لگا۔ پھر دوسرا پکوان کھایا اور یوں ہی کیا، اور جب اور کھانے کھائے تو بادشاہ جلال میں آ گیا۔ یہ کیا مذاق ہے؟ بلاؤ اپنی ملکہ کو، یہ میرے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا۔ شہزادی منہ پر نقاب ڈالے آئی اور بولی، گستاخی معاف، آپ کو کیا زحمت ہوئی؟ بادشاہ نے کہا، یہ رنگ رنگ کے پکوان موجود ہیں پر کسی میں بھی نمک نہیں ہے۔ شہزادی نے کہا، یہ کوئی بات تو نہیں ہے غصہ کرنے کی۔ شہزادی کی بات سن کر بادشاہ اور غصہ میں آ گیا اور بولا، ارے نمک کے بغیر کھانا کوئی کھانا ہے؟ یہ کھانے کی جان ہوتا ہے۔ شہزادی نے یہ سن کر کہا، آپ بھی میری جان تھے ابا، اور نقاب ہٹا دیا۔ بادشاہ اپنی بیٹی کو دیکھ کر حیران رہ گیا اور اب اس کو اپنی بیٹی کے جواب سمجھ میں آئے اور اس کی محبت کا اندازہ ہو گیا۔ بادشاہ کی آنکھیں نم ہو گئیں اور اپنی بیٹی سے معافی مانگنے لگا۔ وہ انا پرستی کے دلدل سے باہر آ گیا اور پھر شہزادی آگے بڑھ کے اپنے باپ کے ہاتھوں کو چوما اور بوسہ دیا۔ بادشاہ نے اپنی بیٹی کو گلے لگایا اور کہا، یقیناً سچ ہے، ہر کسی کو اس کے نصیب کا ملتا ہے اور خدا ہی سب کو دینے والا ہے، اور بے شک اسی کی بادشاہت ہے۔